جنازہ آیا ہے، سماعت کریں مومنین، تاریخی نوحہ پیش کر رہا ہوں جناب قاسم کے حوالے سے. پرواز سے کہو فضا جا کر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. جہاں جہاں مومنین تاریخی نوحہ پیش کر رہا ہوں جناب قاسم کے حوالے سے. سماعت کریں ایک ماں کے دل میں کیا گزر رہی ہے جب لاش کے ٹکڑے آئے. سماعت کریں مومنین. ٹکڑوں پہ اڑا دو ایک چادر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. سماعت کریں مومنین، پیش کر رہا ہوں نوحہ. پرواز سے کہو فضا جا کر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. پرواز سے کہو فضا جا کر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. پرواز سے کہو فضا جا کر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. پرواز سے کہو فضا جا کر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. پرواز سے کہو. بند سماعت کریں مومنین، جناب قاسم کے حوالے سے بند پیش کر رہا ہوں. سماعت کریں جہاں جہاں مومنین انشاءاللہ حق کے ماتم ادا ہوگا. پرواز سے کہو فضا جا کر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. شہروز کے بھوکے پیاسے کو کچھ اس طرح بے حال کیا. شہروز کے بھوکے پیاسے کو کچھ اس طرح بے حال کیا. جو رات میں سہرا باندھے تھا، گھوڑوں نے اسے پامال کیا. جو رات میں سہرا باندھے تھا، گھوڑوں نے اسے پامال کیا. شہروز کے بھوکے پیاسے کو کچھ اس طرح بے حال کیا. جو رات میں سہرا باندھے تھا، گھوڑوں نے اسے پامال کیا. ٹکڑوں پہ اڑا دو ایک چادر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. پرواز سے کہو فضا جا کر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. پرواز سے کہو سماعت کریں یہ بند پیش کر رہا ہوں مومنین. سماعت کریں بطور خاص. کا جنازہ آیا ہے. بے بست ہوئی ہے سہرے میں نوشاہ کے سہرے کی لڑیاں. بے بست ہوئی ہے سہرے میں نوشاہ کے سہرے کی لڑیاں. ہر پھول ہے ٹاپوں کی زد میں زخمی ہے بہت ہی پنکھڑیاں. ہر پھول ہے ٹاپوں کی زد میں زخمی ہے بہت ہی پنکھڑیاں. بے بست ہوئی ہے سہرے میں نوشاہ کے سہرے کی لڑیاں. ہر پھول ہے ٹاپوں کی زد میں زخمی ہے بہت ہی پنکھڑیاں. دلہن بھلا روئے کیا کہہ کر، قاسم کا جنازہ آیا ہے. پرواز سے کہو فضا جا کر، قاسم کا جنازہ. سماعت کریں امام
इमाम हसन की निशानी जनाब कासिम थे। इमाम हुसैन मैदान करबला में गए हैं तो किस तरह से भाई की निशानी के टुकड़े उठाए हैं। समाज के मोमिन इंशाल्लाह आपके माता मता होगा। दामन में उठाते हैं सरवर भाई की निशानी के टुकड़े, दामन में उठाते हैं सरवर भाई की निशानी के टुकड़े। आज़ाए बदन है मस्तल में जलती हुई रेती पर बिखरे, आज़ाए बदन है मस्तल में जलती हुई रेती पर बिखरे। दामन में उठाते हैं सरवर भाई की निशानी के टुकड़े, आज़ाए बदन है मस्तल में जलती हुई रेती पर बिखरे। खैमे में बपा है एक महशर, कासिम का जनाजा आया है, परवाह से कहो फिजा जाकर कासिम का जनाजा। समाज करें जब ये लाश या जब ये कटरी खेमे में आई है तो जनाब सकीना दौड़ी दौड़ी गई, कहा बाबा ये कटरी में क्या लेकर आए। समाज करें मोमिन। पूछा ये सकीना ने रोकर क्या लाए हैं बाबा दामन में, पूछा समाज करें मोमिन बस। सकीना ने रोकर क्या लाए हैं बाबा दामन में। ये देख के मेरा हर लम्हा कटता है बहुत ही उलझन में, ये देख के मेरा हर लम्हा कटता है बहुत ही उलझन में। पूछा ये सकीना ने रोकर क्या लाए हैं बाबा दामन में, ये देख के मेरा हर लम्हा कटता है बहुत ही उलझन में। सरवर ने कहा ये रो रो कर कासिम का जनाजा आया है, परवाह से कहो फिजा जाकर कासिम। समाज करें मोमिन बंद पेश कर रहा हूँ, जहाँ जहाँ मोमिन बतौर खास समाज करेंगे इंशाल्लाह आपके माता मना होगा। फिजा जाकर कासिम का जनाजा आया है। लाशे को लिए खुद रोते हैं शबीर भी खैमे के दर पर, लाशे को लिए खुद रोते हैं शबीर भी खैमे के दर पर। फिजा ने बताया जब आकर आने को है कासिम की मादर, फिजा ने समाज करें भाई। बताया जब आकर आने को है कासिम की मादर। लाशे को लिए खुद रोते हैं शबीर भी खैमे के दर पर, फिजा ने बताया जब आकर आने को है कासिम की मादर। चलता है जिगर पर एक खंजर, कासिम का जनाजा आया है, परवाह से कहो फिजा जाकर कासिम का जनाजा आया है, परवाह से समाज करें जनाब फिजा मौला हुसैन से सवाल कर रही है। समाज करें मोमिन। कासिम का जनाजा आया है। शबीर से पूछा परवाने कासिम है कहाँ पर है मौला, शबीर से पूछा परवाने कासिम समाज करें मोमिन। पर है मौला, मुझको भी वहीं पर ले चलिए कासिम है जहाँ पर है मौला, मुझको भी वहीं पर ले चलिए कासिम है जहाँ पर है मौला। शबीर से पूछा परवाने कासिम है कहाँ पर है मौला, मुझको भी वहीं पर ले चलिए कासिम है जहाँ पर है मौला। सर अपना झुकाए है सरवर, कासिम का जनाजा आया है, परवाह
समाप्त करे मोमिन। मजलिस में जो मेहंदी आती है नौशाह का मातम होता है। मजलिस में जो मेहंदी आती है नौशाह का मातम होता है। वो कर्ब का मंजर रहता है आज़म का कलम भी रोता है। वो कर्ब का मंजर रहता है आज़म का कलम भी रोता है। मजलिस में जो मेहंदी आती है नौशाह का मातम होता है। वो कर्ब का मंजर रहता है आज़म का कलम भी रोता है।